बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। डॉक्टरों की हम सब इज़्ज़त करते हैं, अच्छी लगती हैं, साफ़ सुथरी, खूबसूरत, प्यारी सी, और अगर उनका रवैया बहुत अच्छा हो तो और ज़्यादा अच्छी लगती हैं। अगर उनमें कुछ दीनी मिजाज की हो तो दिल से उनकी कदर करने को जी चाहता है। मेरे पास डॉक्टर लड़कियाँ बहुत ज़्यादा, उनका यूँ समझे फ़्लो है, शादी से पहले भी और शादी के बाद भी। आज जिस डॉक्टरनी की आपको बात बताने लगा हूँ, ये उनकी इजाज़त से, चूँकि मैंने उनको थोड़ा सा डांटा था और फिर मैंने उनसे पूछा कि क्या आप चाहते हो कि आपको ये डांट दोबारा पड़े, क्योंकि कुछ जगहों पे जहाँ बहुत सिंसियर होके बड़ी मोहब्बत से बात करते हैं तो आपका जी चाहता होता है कि अगले आने वाले मेहमान का, फ़र्द का नुकसान ना हो। ये ग्रेड 18 में है, एक हॉस्पिटल में रजिस्ट्रार है, और वो कहती हैं कि मैं अपने शौहर को छोड़ना नहीं चाहती, मगर उसे मेरे वजूद से कोई खुशी भी नहीं है। तो मैंने उनसे पूछा कि छोड़ना क्यों नहीं चाहते। उसने कहा एक तो अब इतने साल हो गए, कुछ 12-14 साल का हमारा साथ है, दूसरा सोसाइटी में मेरी एक रिस्पेक्ट है, हॉस्पिटल में और जहाँ मैं जिस वैनिटी में रहती हूँ, तो मैं एक मुतल्लका होके डिसरिस्पेक्ट अपने आप को नहीं करना चाहती। दूसरा मेरे बच्चों का मामला है, मेरे बच्चों का बाप है, उनकी टेक केयर करता है और मेरी भी करता है। लेकिन अच्छा, लेकिन के बाद जब वो खामोश हुई तो मैंने उनसे कहा कि अगर हम 10 मिनट के लिए आपके मौजू को छोड़ देते हैं, हम इस पे आते हैं कि जो आपका बेचारा मियाँ है उसको आपके वजूद से क्या 3 खुशियाँ दस्तयाब हैं। अब उसने हवंदकों की तरह, अब डॉक्टर एक ज़हीन लड़की होती हैं, समझदार भी, पढ़ाई में भी, लेकिन ऐसा क्यों है कि ज़िंदगी समझने में इतनी देर लगाती हैं। जिस्म के अंदर छुपी बीमारी को आप ठक से पहचान लेती हैं, ना समझ आए तो टेस्ट कराती हैं। तो बुनियादी तौर पर जब मेरे पास आए तो मैं एक एक्सरे मशीन हूँ, तो एक्सरे मैंने उनको दिखाया कि क्या आपका मियाँ आपके वजूद से वो खुशी कशीद कर पाता है जो उसको निहाल करती है, और आपसे वो खुश होकर कहता हो कि मैं जब घर आता हूँ तो मुझे तुम्हारे वजूद से खुशी नसीब होती है। तो उसने कहा नहीं, ऐसा तो नहीं है। ये जुमला तो मैंने बरसों से ना उसके मुंह से सुना, और ना ही शायद कोई ऐसा हुआ है कि मैंने डेलिब्रेटली उसको खुशी दी हो। मतलब कभी हमारा कोई टाकरा हो जाए, फिज़िकली हमारी मीटिंग हो जाए, तो मैं पूरे वजूद से बेदिली के साथ उसके साथ वो वक्त सर्व करती हूँ, उसमें मेरी कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, और मुझे कभी कभी तो उस पर गुस्सा आ रहा होता है। और तो ये तो सवाल निकाल दीजिए कि मेरे वजूद से उसकी कोई खुशी जुड़ी हुई है। अच्छा, दूसरी बात मैंने उनसे पूछी कि जब वो आप पे, आपके बच्चों पे खर्च करता है, ग्रॉसरी लाता है, तो चूँकि आपसे पैसे तो वो लेता नहीं है, तो क्या आप उसकी लाई हुई चीज़ों पे कनात करते हो, खुश होते हो? उसने कहा नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं तो हर दफ़ा जब वो चीज़ें लाता है तो सब्र भी नहीं है, मुझे गिला शिकवा होता कि ये नहीं लाए, ये नहीं लाए, ये नहीं लाए। तो जो उनके बस में है, चूँकि वो सरकारी मुलाजिम नहीं है, लेकिन मुझे इतने सालों में ये लगता है कि उसकी ज़िंदगी में बच्चे और मैं ही हूँ, और उसका कोई अफेयर नहीं है, किसी जगह वो मुँह मारी नहीं करता, लेकिन खामोश हो गया है। यानी अब वो खुल के बात भी नहीं करता, और गिला तो बिल्कुल नहीं मुझसे करता। लेकिन जो तीसरी बात मैंने उनसे पूछी वो ये कि कभी आपने इतने सालों में उसके रवैये की या उसके अच्छा होने की कोई तारीफ़ की है? और इसका जवाब भी डॉक्टर साहब ने ना में दिया। तो खातिन हज़रात, अल्लाह आपको अक्ल दे और आपका भला करे। यानी आप घर को लेके चल रहे होते हो और कभी आप एक लुक़मा खाते हुए अगर वो फीका हो, आपको फ़ौरन पता चल जाता है कि फीका है। आपकी वजह से आपकी ज़िंदगी फीकी है, आपकी वजह से ज़िंदगी में मिठास ख़त्म हो गई, आपकी वजह से ज़िंदगी डेकोरेट भी नहीं है, तो आपको तब भी एहसास नहीं होता। यानी लोगों के दुखों को, उनके जिस्मानी ऐबों को ढांपते, उनको टांगे लगाते, सब आपको आता है, पर अपनी ज़िंदगी में तो 3
یہ بالکل چھوٹی چھوٹی چیزیں، ویسے تو اٹ ویریز پرسن ٹو پرسن، ہر بندے کی الگ الگ ہوتی ہے، لیکن بہت سارے مرد میں نے ایسے دیکھے جو اچھے ماں باپ کے بیٹے ہیں، وہ ایک وقت آتا ہے جب صبر کر لیتے ہیں، پر صبر کرنے کے ساتھ کیا وہ ضرورت، وہ خوشی، وہ خواہش وہ ختم ہو جاتی ہے؟ اگر اس وقت وہ 13-14 سال کے بعد کہیں اور شادی کرے تو بھی آپ کو تکلیف ہوگی، پھر کہیں گے یہ مرد وحشی ہے، یہ اپنے ہوس پرست ہے، اس کو اپنے دل پہ کنٹرول نہیں ہے، مطلب وہ مر گیا غریب کا بچہ، ابھی آپ کو اس کو برا بھلا کہنے پہ ہی فرصت نہیں ہے۔ اچھا 3-4 چیزیں ایسی تھیں جو میں نے پھر ڈاکٹر صاحبہ کو لکھوائیں اور انہوں نے اپنی ڈائری پہ اس کو نوٹ کر لیا، تو میں نے اسے کہا کہ مہربانی کر کے اس کو سمجھیں کہ آپ کا دل، آپ کا گھر اور آپ کی اولاد ناخوشی سے بھری رہے گی اگر آپ ان 4-5 چیزوں کو نہیں سمجھو گے تو۔ اچھا 4-5 چیزیں میں نے جان بوجھ کے کہا کہ مطلب بعض دفعہ تھوڑی چیز سے ڈرتا نہیں ہے، تو میں نے جو پہلی چیز ان کو لکھوائی کہ دل سے یہ بات نکال دیجئے کہ گریڈ 18 میں ہونے سے یا رجسٹرار ہونے میں سے، ایون آپ بہت بڑے کنسلٹنٹ ڈاکٹری میں بن جائیں اور کہیں پرنسپل اور سپرنٹینڈنٹ بھی لگ جائیں، میاں آپ کا سر کا سائیں ہے، اس کو سر کا سائیں مانو گے، اس کی امپورٹنس اس کو دو گے تو گھر چلے گا۔ اچھا خود آپ کے وارڈ میں نرسیں آپ کو جواب دہ ہیں، اگر وہ آپ کا انکار کر دیں، جو ڈاکٹر ہیں وہ آپ کو رپورٹ نہ کریں، سسٹم وہاں کے جو کام کرنے والے ہیں سویپر اور یہ، ان کی تو آپ نے گردن پہ پاؤں رکھا ہوا ہے کہ ہر لمحے وہ آپ کو اہمیت دیں اور آپ کو جواب دیں، تو میاں کی دفعہ آپ کو عقل کہاں چلی جاتی ہے۔ دوسری بات میں نے ان سے کہا کہ آپ دل سے اپنے میاں کو کمتر سمجھتے ہو، تو یہ جو حماقت ہے، یہ حماقت آپ کے دل کو کبھی خوش نہیں ہونے دے گی۔ وہ مرد آپ کی زندگی میں جبرن نہیں آیا، نہ کوئی پستول کے زور پہ، نہ توپ کے زور پہ، تو آپ دونوں بیٹھے تھے، نکاح ہوا تھا، تو اس وقت آپ کو رشتہ کہیں اور سے اچھا آیا ہوتا تو وہاں چلی جاتی۔ اب جب اللہ نے دے دیا ہے تو وہ آپ سے کمتر نہیں ہے۔ یہ برتری اور کمتری کی لڑائی آپ نے دل میں غلط شروع کی ہوئی ہے، وہ چاہے کسی جگہ مالی کیوں نہ لگا ہوا ہو، جب گھر میں ہے وہ آپ کو ملکہ بنا کے رکھتا ہے تو وہ بادشاہ ہے۔ اگر آپ اس کو بادشاہ نہیں سمجھو گے اور چوڑا ہی سمجھو گے تو پھر آپ چوڑی ہو، جو اس کے ساتھ جیسا آپ اس سے رکھو گے، جس سٹینڈرڈ پہ، اسی سٹینڈرڈ کی فیمل ہو آپ۔ تو تیسری بات میں نے اس سے کہا کہ جو وہ دیتے ہیں، کم لائیں یا زیادہ لائیں، وہ اپنی بساط کے مطابق، یا آپ گھٹیا لفظ اوقات کے مطابق، وہ اپنی بساط کے مطابق، اپنی جیب مطابق لے کے آتے ہیں، اس کی قدر نہیں کرتے۔ اس کی قدر کرنا شروع کریں، یہ بے قدری سے نعمتیں ہمیشہ چھل جاتی ہیں۔ چوتھی چیز، آپ اس کی بات سنتے بھی نہیں ہو۔ تو اس نے کہا یہ بات صحیح ہے، عرصہ ہوا، اب تو مجھے لگتا ہے انہوں نے مجھ سے کہنا ہی چھوڑ دیا ہے، یعنی جب کھانے کا وقت تھا تب بھی وہ مجھے نہیں کہتے کہ مجھے بھوک لگی ہے، تو میں وہاں سرو کرا دیتی ہوں، لیکن مجھ سے براہ راست جیسے لوگ آپس میں باتیں کرتے ہیں اور باتیں سناتے ہیں، چونکہ میں نے کبھی ان سے پوچھا ہی نہیں ہے ان کے دفتر میں کیا ہے، ان کی زندگی میں کیا ہے، ان کے دوستوں میں کیا ہے، میں خود ہی اتنی بڑی وہ ہوں انجمن، سلطان داری اور انجمن وہ والی نہیں، کہ اپنی زندگی میں مجھے چھوٹی چھوٹی چیزیں اتنی بڑی میں نے وہ پاپ اپ کرتی ہوئی کہ مجھے اس کو سننے کی کبھی ہوتی نہیں ہے۔ پانچویں بات جو میں نے ان سے کہی کہ آپ ان کے لیے ان کی خواہش پہ اویلیبل نہیں ہوتے، یہ اس سے بھی برا ہے، گناہ ہے یہ۔ اللہ کے رسول کا حکم ہے، حکم کہ میاں کو آپ کو دستیاب ہونا چاہیے جب اس کی خواہش ہو، خوش دلی سے، محبت سے۔ خاتون حضرات، جیسی زندگی میں کمی کوتاہی ہو، پر ایسا نہ ہو کہ اللہ آپ کا دل بند کر دے اپنی طرف سے، آپ کے اندر سے اس کی محبت کی وہ سڑک ہی نہ بنے کہ جس پہ آپ چل کے جاؤ اور آگے ایک مہربان ذات کو پاؤ۔
یہ سب سے بڑی بدقسمتی، بلکہ مجھے اجازت دیں تو بدبختی ہے. یہ گھر بن جاتے ہیں، سنور جاتے ہیں، پر اپنے ہاتھوں اجڑ جاتے ہیں، اور جو سنتے نہیں ہیں ان کے گھر ضرور اجڑ جاتے ہیں. اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، سلامتی دے، اور اجازت دیجیے. السلام علیکم.